मैं आर्मी चीफ को भी जानता हूं, डीजी आईएसआई को भी जानता हूं, मैं एस्टेब्लिशमेंट को भी अच्छी तरह जानता हूं। मेरा दावा आपके खिलाफ ये है कि तुमने सियासत में हिस्सा लिया है। इसके बाद तुम पाकिस्तान के फौजी नहीं रहे कि मेरे ऊपर तुम्हारा एहतराम लाजिम हो। यही हम सब का मुकदमा है कि आप फौजी रहे ही नहीं। तुम्हारे किरदार ने हमारी नाक काटी है। वापस फौजी बन जाओ, जहां से निकले वहीं खड़े हो जाओ। अगर वर्दी पहनकर मुझ पर कोई रोक डालने की कोशिश करते हो तो मैं आपको बताना चाहता हूं, तुम्हारा किरदार पाकिस्तान को तोड़ने में है, पाकिस्तान को बनाने में नहीं। एक्सटेंशन माफिया नामंजूर, सिलेक्शन माफिया नामंजूर, आइन शिकन मुकद्दस गाय नामंजूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्यारी है, जो आपकी मोहब्बतों का मकरूज है, जो आपकी मोहब्बतों का ममनून है। वरना मेरे जैसे बंदे को यूट्यूब पे देखना और सुनना ये काफी दिल गुर्दे का काम है। आप लोग करते हैं 1500 से 2000 लोग, मैं उनको सलाम पेश करता हूं। मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को, जो पाकिस्तान में हैं, जो पाकिस्तान से बाहर हैं, वेरी गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 18 जुलाई 2026 हो गया आज, और दिन है हफ्ते का। हो सकता है आपको छुट्टी हो, आपका वीकेंड हो, अल्लाह करे आप रिलैक्स रहें। आपके सामने जो है वो कुछ ताज़ा तरीन खबरें रखनी है। रात भर क्या हुआ, 24 घंटों में क्या हुआ, या 12 घंटों में क्या हुआ, और एक वीलॉग रखना है। और जब मैं आपसे मुखातिब हूं पाकिस्तान से, तो इस वक्त पाकिस्तान में सुबह के 8:30 बज रहे हैं। आज हम कौन से मुद्दे डिस्कस करेंगे? मेरे दिल में जो है ना वो बड़ी ख्वाहिश है कि कभी मैं आपको अच्छी खबरें सुनाऊं, कभी मैं आपको पाकिस्तान के अवाम का जो म्यार जिंदगी है वो बुलंद होता हुआ बताऊं या दिखाऊं, आपको किसी खुदकुशी के बारे में न बताऊं, आपको बेरोजगारी के बारे में न बताऊं। लेकिन क्या किया जाए, यानी शुतुरमुर्ग की तरह जो सर है वो रेत में नहीं दिया जा सकता, या बिल्ली की तरह आंखें बंद नहीं की जा सकती। आज आपको पहला मुद्दा पता है क्या बताना है? लाहौर डिफेंस। लाहौर डिफेंस, उसमें आर्मी चीफ ने 4 मुरब्बे, कसम पैदा करने वाले की। मुझे मुरब्बे का नहीं पता कि मुरब्बे में कितने एकड़ होते हैं या कितने कनालें होती हैं। सुने हैं मैंने मुरब्बे कि फलां मुरब्बों का मालिक है। आप लोग मेरी मदद कर दें कि मुरब्बे में कितने एकड़ होते हैं और मुरब्बे में कितनी कनालें होती हैं। आप में से कई लोग जिम्मेदार होंगे। हूं तो मैं भी जिम्मेदार ही, यानी जिम्मेदार मीन के वही बैकग्राउंड है मेरा, जमीन शमीने तो नहीं है, लेकिन देखना और उधर रहना। लेकिन मुझे पता नहीं है 4 मुरब्बे लाहौर डिफेंस में किस आर्मी चीफ ने लिए। उसके बाद GHQ डांगों के सामने भीगी बिल्ली बन गया। किस तरह मारा PTI को, पढ़े लिखे नौजवान, पोपले, छोटे छोटे बच्चे, बच्चियां, कोर कमांडर हाउस के अंदर से गोली आती है और एक लड़के का दिमाग वो रोड पे बिखर जाता है। कितने शेर हुए ये, अब चूं भी नहीं कर रहे। मैं कहता हूं ये ड्रामा है। इमरान रियाज की बात मान लेते हैं। मैं कहता हूं यार, मैं और आप ड्रामा करें और आप मुझे 4 बंदों में गालियां देते रहें, जी ड्रामा है। कोई तो से भी होती है, कोई तो स्टैंड भी होता है। जो कुछ JUI वाले लोगों के दरमियान कर रहे हैं और टीवी पे बैठ के कह रहे हैं, चले मैं कहता हूं ड्रामा है, मुझे भी लगता है ड्रामा है, लेकिन बिल्कुल भीगी बिल्ली, बिल्कुल, क्योंकि सोटे डांगरा मारेंगे मौली।
इनकी JUI की आपने फोर्स भी देखी है, वो अजीब सा कलर है, एक न पीला है न कोई पता नहीं कौन सा कलर है, ऑरेंज टाइप, वो डांगा डाड़े ढिड्डा वात वाते, बस बहरहाल भीगी बिल्ली। आपको पता है पाकिस्तान का एक आर्मी चीफ वर्दी में नंबरदार भी बना, जो हल्का हल्का सुरूर है, बड़े अरसे बाद, ये तेरी नजर का कसूर है कि शराब पीना सिखा दिया, नंबरदार आर्मी चीफ है ना। अच्छा, उसके बाद केला रिपब्लिक, पेट्रोल आपकी मर्जी है, वजीर कह रहा है महंगा हो महंगा कर दें, सस्ता हो सस्ता कर दें, बंद करना हो बंद कर दें, अवाम को सोटे मारने हैं सोटे मारे, कपड़े उतारने हैं कपड़े उतारे, हर कोई कर रहा है, हर कोई कर रहा है, तो सही करो। बहरहाल जी, उससे पहले कि हम वीलॉग पे आए, अमरीकी जो जंगी जराइम है वो जारी है ईरान में, कोई नहीं बोल रहा, पुल उड़ाए जा रहे हैं, रेलवे स्टेशन, मेट्रोज, जो पंपिंग स्टेशंस हैं वो सारे, और ये सारे जराइम जंगी जराइम में आते हैं। इन्होंने पहले भी इन्होंने बड़ा प्रोपेगेंडा किया एडोल्फ हिटलर के खिलाफ कि उसने जंगी जराइम की और ये किया वो किया, सारे मीडिया को नाजियों पे लगा दिया। मेरा ख्याल है हिटलर पे जितनी डॉक्यूमेंट्रीज और फिल्में बनी है ना नाजियों पे, दुनिया में किसी मौजू पे नहीं बनी, लेकिन ये सब कुछ वही कर रहे हैं, खुद कर रहे हैं। लेकिन अब जो अगला टारगेट है वो मुसलमान है, और मुसलमान जो है वो दुनिया में सबसे सॉफ्ट टारगेट है, मारो जितना मारना ने, ना कोई इनका वली वारिस है ना कोई इनको सपोर्ट करने वाला है। यहां पे लोग खुश हो रहे हैं, शीए मारे जा रहे हैं, ठीक है अच्छी बात है, शीए मारे जा रहे हैं। पहले शाम में देखा आपने, इराक में तो शीए मेरा ख्याल है कम ही थे, सद्दाम हुसैन तो सुन्नी था, मुअम्मर कद्दाफी भी शिया नहीं था, वो भी गए, बारी बारी सबकी बारी। इमरान राज ये तो ठीक कहते हैं ना, तो ठीक है, एक दिन सुन्नियों को भी आएगा, एक दिन सुन्नियों पे भी आएगा। बहरहाल जी, वहां पे जंगी जराइम जारी हैं। उसके बाद इजराइल में हुकूमत जो है वो तहलील कर दी गई है। ये सितंबर के एंड पे और अक्टूबर के शुरू में जो है वो इलेक्शन हो रहे हैं इजराइल में। अब आप अंदाजा करें कि सिक्योरिटी सूरत हाल कैसी है इजराइल में, ये जंग वो जंग, लेबनान, हिजबुल्ला, शाम, ईरान, लेकिन इलेक्शन होंगे, इलेक्शन होंगे बिल्कुल, और इसी तरह मुल्क आगे बढ़ते हैं, इलेक्शन होंगे। बहरहाल वो हुकूमत तहलील हो गई है। उसके बाद मशहूद, ये राणा मशहूद है, चलती फिरती जहालत है, और फिर नून लीग के, आपको पता है जहालत और नून लीग का इस तरह चोली और दामन, इसकी भी आज तक मुझे समझ नहीं आई चोली दामन क्या होता है। बहरहाल चोली दामन का साथ है जहालत का, गंवारपन का। ये राणा मशहूद साहब है, आपका विजन है सर, आपका विजन, ये वो राणा मशहूद है। ये अमेरिका में कहता है 2024 का इलेक्शन हम जीत रहे थे, फैज की बाकियात ने हमें हरवाया। कौन फैज? जिसने जेल में गुड़िया बाजी को आईफोन दिया। कौन फैज? जिसने 2019 में पेशकश कर दी बाजवा के ससुर के घर के, आप पंजाब ले लें फिर आप वफाक दे दें। कौन फैज? जिसने फजल रहमान से धरना दिलवाया, वो फैज। ये राणा मशहूद कह रहा है। अच्छा, ये बात हो गई। उधर से उनको गुस्सा आया भाई लोगों को, मुनीर फारूक MF, उसने कहा, जवाब दिया कि 140 सीटें पंजाब की, एक सीट पे नून लीग आगे थी, वो 17 वाला भी झूठ निकला। एक सीट एहसन इकबाल की एक सीट थी जिस पे नून लीग आगे जा रही थी, जीती नहीं थी, आगे जा रही थी। एंड तक पता नहीं क्या होता, क्योंकि बहुत से पोलिंग स्टेशन होते हैं, 140 में से एक सीट। ये मुनीर फारूक ने वादे कर दिया, राणा मशहूद को जवाब दे दिया
کہ جو تم کہہ رہے ہو نا فیض کی باقیات نہروایا، یہ ذرا میں آپ کو آئینہ دکھا دوں۔ اور پھر جو ہے وہ آئینہ دکھا دیا منیب فاروق نے نون لیگ کو۔ یہ اوقات ہے ان کی ٹوٹل۔ آگے چلے، حسن ظفر صاحب یہ بہت لائق آدمی ہیں، لیکن ایسے بندوں کی پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ضرورت نہیں ہے۔ ان کو محسن نقویوں کی ضرورت ہے، سرفراز بگٹیوں کی ضرورت ہے، مکھیہ منتریوں کی ضرورت ہے، اجاڈ، نلائق، گنوار، جاہل۔ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس 30 دن کے ڈالرز ہے، 30 دن کے، اور 15 دن کا پیٹرول ہے۔ چھوٹے سے چھوٹا گھر ہونا، جس طرح آج کل حالات ہیں، تو ان سے بھی 30 دن کے زیادہ ریزروز ہوں گے کہ اللہ معاف کرے بیماری ہے، شادی ہے، غمی ہے، خوشی ہے، کوئی سفر ہے، وہ بھی 30 دن تک اپنا زاد راہ رکھتے ہیں۔ آج کل تو اے ٹی ایم آ گئے کہ چلے رستے سے پیسے نکلوا لیں گے، ایزی پیسہ جو ہے نا وہ جیز کے سب کچھ آ گئے۔ یہاں ایٹمی جو 7ویں ایٹمی طاقت ہے، 7ویں ایٹمی طاقت دنیا میں ڈکلیئرڈ، اس کے پاس 30 دن کے ڈالرز ہیں، 30 دن کے، اور 15 دن کا پیٹرول ہے۔ یہ جو ہے نا حسن ظفر صاحب کہہ رہے ہیں، اور حسن ظفر صاحب ایک ہی علاج بار بار کہہ رہے ہیں کہ پاکستان آفیشیلی اپنے آپ کو دیوالیہ ڈکلیئر کر دے، کہ ہم دیوالیہ ہو گئے ہیں، ہم کھا پی گئے ہیں سب کچھ۔ جی ڈی پی کا 70% ہم قرضہ لے چکے ہیں، 50% پہ بندہ دیوالیہ ہوتا ہے، یہ 70% لے چکے ہیں۔ اب بنانا ریپبلک، پیٹرول اور ڈیزل میں اضافہ کر دیا گیا، ٹھیک ہے، ڈیزل میں پتہ نہیں 35-40 روپے، پیٹرول میں 5 روپے 6 روپے، بہرحال 300 سے کراس کر گیا۔ اب کہتے کیا ہیں علی پرویز ملک، اس کا باپ بھی منسٹر تھا، اس کی ماں بھی MNA ہے، یہ اب یہ منسٹر ہے، کہ اب روز پیٹرول بڑھے گا، صبح اور شام اور یہ میں بات آپ کو بار بار سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ یہ پیٹرول کی قیمت نہیں بڑھتی، یہ ٹیکس بڑھاتے ہیں، ٹیکس۔ عام آدمی کو پتہ نہیں، عام آدمی کہتا ہے پیٹرول مہنگا ہو گیا، لیوی بڑھاتے ہیں، جی ایس ٹی بڑھاتے ہیں ڈائریکٹ خزانے میں۔ اب روز بڑھے گا، اب اس پہ قتل و غارت ہوگی، کیونکہ صبح آپ جائیں گے، لوگ جائیں گے اور ریٹ ہوگا شام کو۔ اور یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ بین الاقوامی منڈی میں 40 روپے کا فائدہ ہوا تو یہ 40 روپے کا فائدہ دیں گے، یہ آپ کو دیں گے 4 روپے کا فائدہ۔ اور اگر بین الاقوامی منڈی میں 5 روپے بڑھے تو یہ آپ کو دیں گے 25 روپے مہنگا۔ بنانا ریپبلک، کیلا موڑ توڑ دیں، جس وقت جدھر مرضی لے جائیں، آئین توڑ دیں، آئین رون دیں، وزیر اعظم کو پھانسی دے دیں، وزیر اعظم کو جیل بھیج دیں، اور جو قیدی ہیں ان کے ساتھ گوانتانا موبے والا سلوک کریں، ان کے گردے فیل کر دیں، ان کے دل خراب کر دیں، پھر سب چل رہا ہے، سب چل رہا ہے۔ کسی کو، کوئی مولانا، کوئی مولوی، کوئی مفتی، کوئی تقی عثمانی، کوئی طاہر اشرفی، کوئی مفتی منیب۔ میں بار بار آپ کو مثال دیتا ہوں احمد بن حنبل کی، سارے چاروں امام اسی طرح، لیکن احمد بن حنبل نے جو نا بہت فائٹ کی، بہت فائٹ کی۔ وہ بھی عالم تھے، وہ کیا تھے، وہ کوئی جنگجو تھے، وہ بھی عالم تھے۔ تو یہ اب ہم، یعنی میں گندا آدمی، گناہ گار آدمی، غلیظ آدمی، روزانہ کوشش کرتا ہوں جتنی میری مجھ سے بن پڑتی ہے، جتنی میری اوقات ہے، انڈیکیٹ کرتا ہوں کہ یہ دیکھ جی کیا ہو رہا ہے۔ بہرحال اب پیٹرول اور ڈیزل یہ روزانہ بڑھیں گے، اور اس کو کہتے ہیں بنانا ریپبلک، جہاں نہ کوئی قانون ہے، جہاں نہ کوئی آئین ہے، جہاں نہ کوئی حقوق ہیں۔ ہم چلتے ہیں اگلی خبر پہ۔ ظفر علی شاہ، آپ کو یاد ہوگا بڑے قریب تھے نون لیگ کے، قریب کیا تھے، نون لیگ میں تھے، بڑا یہ مقدمہ لڑتے تھے، وکیل بھی بہت بڑے ہیں، آپ کو یاد ہوگا یہ رات کو آتے اور نون لیگ کا مقدمہ لڑتے پروگراموں میں۔ وہ مطیع اللہ جان کو کہتے ہیں کہ قسم پیدا کرنے والے کی،
मुझे नहीं पता था कि नवाज शरीफ इतना करप्ट आदमी है। जफर अली शाह कह रहा है, वो जिनके चेहरे पे दाग भी हैं, हाथों पे दाग हैं, आपको याद आ गया होगा, सेनेटर भी रहे हैं, कि इतना करप्ट आदमी मुझे नहीं पता था। सबका साथी कह रहा है। और फिर वो कहते हैं कि मुशर्रफ के दौर में तो बहुत अच्छे हालात थे, हालांकि मुशर्रफ ने उनकी हुकूमत गिराई थी। वो कहते हैं कि मुशर्रफ के जो हालात थे दौर में वो बहुत अच्छे थे, अब तो तबाही फिरी हुई है हर तरफ। ये जफर अली शाह का कहना है। अच्छा, चूलिस्तान में जमीन का कोई कहता है 1 मुरब्बे का मामला था, कोई कहता है आधे मुरब्बे का मामला था। यह इंकशाफ किया है जावेद हाशमी ने। आपका सिटिंग आर्मी चीफ, जिसे 4 तारे लगे हुए थे, जो फौज को कमान कर रहा था, वो चूलिस्तान का नंबरदार बन गया। यानी एक मखसूस प्रोसेस है नंबरदार बनने का। लोगों को पता होगा आपकी इतनी जमीन होनी चाहिए और इतना रकबा होना चाहिए। तो फिर ये थे कमांडो जनरल परवेज मुशर्रफ, ये चूलिस्तान के नंबरदार भी बने। वो 1 मुरब्बा था या आधा मुरब्बा था, उसको हासिल करने के लिए बकौल जावेद हाशमी, और जावेद हाशमी जिस किस्म की बातें कर रहे हैं, तो रात को गाड़ियां डाले ले और डाला पहुंच गए। उनकी खवातीन को हरासा किया गया, उनकी जो है ना वो घर में छापे। पता नहीं अब जावेद हाशमी गिरफ्तार हुए या नहीं, पर उन्होंने कहा था कि मेरा बैग जो है वो मैंने तैयार कर लिया है, मैं जाऊंगा, खैर है पकड़ लें। हालांकि आपको पता है बुजुर्ग हैं, बीमार है। उन्होंने कहा जी दवाइयां भी कुछ मेरी नहीं है, वो दवाइयां आ जाएंगी उसके बाद मैं तैयार हूं। ये उन्होंने इंकशाफ किया है जावेद हाशमी ने कि चूलिस्तान में आधे मुरब्बे का रोला था या 1 मुरब्बे का रोला था, तो वो कानूनी सुकम पूरा करना था, वो जरूरत पूरी करनी थी। तो पाकिस्तान का सिटिंग आर्मी चीफ वो चूलिस्तान के एक इलाके का नंबरदार बन गया। वैसे तो नंबरदार हैं, जो मर्जी है बने, जो मर्जी है बने। यानी आर्मी चीफ खुदा बनने का बिल पेश कर सकते हैं, खुदा बनने का। यानी इस पार्लियामेंट में अगर वो बिल पेश करे, आपका क्या ख्याल है, मंजूर नहीं होगा? हो जाएगा, हो जाएगा। तो ये खुदा है बस। क्योंकि पाकिस्तान में जो है ना वो कोई ओहदा, कोई वजीर आजम, कोई सदर जिसको खासकर लोग वोट दें। तो बहरहाल जी ये भी मैंने कहा आपको बता दूं, ये एजाज लेकिन बकौल जावेद हाशमी के कि वो नंबरदार बने थे। और कोई अब वो मुरब्बा किधर गया, किसके पास है, कौन वहां पे मौजें कर रहा है? क्योंकि मुशर्रफ की तो कराची में धूप पे कब्र होगी, या शायद ऊपर कोई रोजा बनवाया हो MKM वालों ने, कोई मकबरा बनवाया हो, मुझे तो नहीं पता। बहरहाल वो मुरब्बा क्या हुआ, किधर गया, किसके पास है, हम आगे चलते हैं। सफारतकारी से अरबों डॉलर्स आएंगे, अरबों। ये चूरन बेचा गया, खट्टा मीठा था, खाया लोगों ने, जुबान पे लगाया। सफारतकारी इस्लामाबाद बंद, दुकानें बंद, कर्फ्यू, JD वैंस, रसगुल्ले, गुलाब जामुन, फरीदा फारूकी का ग्रीन लिबास, ये सारा कुछ अरबों आएंगे। खैर जंग फिर लग गई, सारा कुछ। अब पता क्या चूरन आया है, नए कुरकुरे कौन से हैं? अब अगर ईरान पे हमला किया जाए सऊदीया के खिलाफ मिलके, 7 समंदर पार में तेरे पीछे पीछे आ गई, मैं तेरे पीछे पीछे आ गई, ओ जुल्मी मेरी जान तेरे कदमों के नीचे आ गई, 7 समंदर पार में तेरे पीछे पीछे
आ गई, मैं तेरे पीछे पीछे आ गई। तैयारी करें, ईरानियों को सोटे मारने हैं, ईरानियों को डांगे मारनी हैं और आएंगे अरबों डॉलर्स। ये नए कुरकुरे काली मिर्च वाले वो मार्केट में आ रहे हैं, ये भी आप सुनना शुरू कर देंगे। स्वार्थकारी, कौन सी स्वार्थकारी गई? और यार स्वार्थकारी के लिए हैसियत होती है, कोई बंदे का स्टैंड होता है, कोई बंदा गैरतमंद होता है, ये इनको कौन स्वार्थकार मानता है? बहरहाल अब कहा जा रहा है और बार बार मुआहदे का जिक्र किया जा रहा है कि सऊदीया के साथ हमारा दिफाई मुआहदा है, और फिर तफ्तान और इधर सरहद बड़ा जबरदस्त रास्ता है जमीनी हमला करने का ईरान पे, खुदा न खास्ता। तो इस सूरत में बड़े डॉलर मिलेंगे, बड़े, क्योंकि इस मुल्क की मीशत जंग है। बाज मुल्कों की मीशत कारें हैं, बाज की इलेक्ट्रिक कारें हैं, बाज की टेक्सटाइल है, बाज का हथियार है, बाज का दूध और दही तक है डेनमार्क और हॉलैंड वगैरह में। यहां जंग है, मीशत जंग, आराम से नहीं बैठना। बहरहाल अब कहा जा रहा है अगर ईरानियों पे पिल पड़े तो ईरानियों को अगर डांगे मारे तो इससे अरबों और करोड़ों डॉलर आएंगे। मारें जी, बिल्कुल मारें, ईरानियों का हक बनता है। उसके बाद ये कैसर अहमद शेख हैं, ये खुद मिनिस्टर हैं, कहते हैं कि 10 साल में झूठ बोल रहे हैं, इमरान को लपेट में ले रहे हैं। 10 साल में 1 रुपया इन्वेस्टमेंट नहीं आई, इमरान के दौर में आई थी, आ रही थी, झूठ बोल रहा है। जिस्म का कोई बाल काला नहीं है, नकली दांत हैं इसके, ये झूठ बोल रहा है। 1 रुपया बिल्कुल नहीं आया, इन 4 सालों में 1 रुपया नहीं आया इन्वेस्टमेंट का। ठीक है जी। अब मैं आपको बताता हूं कि JUI क्या कह रही है, पता है आपको? JUI पे कल आयशा गुल अलई को छोड़ा गया। लौंडेबाज है, सफाक है, जालिम है, गद्दार है, TTP का सरप्रस्त है, हो गया हो गया। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा हम GHQ के सामने धरना देंगे, GHQ के सामने। वो गफूर हैदरी ने कहा, लाहौर में कहा कोर कमांडर हाउस पे कब्जा करेंगे, हम PTI वाले नहीं हैं, कब्जा करेंगे, कब्जा। और वहां जाके धरना देंगे। और GHQ जिस तरह बिजली भीग जाती है और बैठी उस तरह। मैं कहता हूं ड्रामा है, ड्रामा है, लेकिन इतनी साख दो पे लगी हुई, चुप। यानी अपना बंदा वो इमरान के मुकाबले में लॉन्च कर रहे हैं कि हमें गालियां दो, जो कि असल में बनती हैं, हमें गालियां दो, लोग तुम्हारी तरफ आएंगे, लोग तुम्हारी। फजल रहमान को हर कोई जानता है। इमरान रियाज खान ने सर्वे कराया है कि ये नूरा कुश्ती है या असल जंग है, तो 90% लोगों ने कहा नूरा कुश्ती है, क्योंकि फजल रहमान को लोग जानते हैं, फजल रहमान को अपना बाप जानता था। लेकिन ये सारी बातें ठीक हैं, लोगों के सामने चैलेंज किया जा रहा है, कोर कमांडर हाउस पे कब्जा कर लेंगे और GHQ के सामने धरना देंगे। फिर जवाब भी आ गया। जवाब क्या आया? वो सहाफियों को बुलवाया गया, सहाफियों ने कहा सर वो तो ये कह रहे हैं, आगे से कहते हैं भीगी बिल्ली बन के सत बिस्मिल्लाह दें धरना। आप सिर्फ ये ज़हन में रखेंगे ये PTI होती, PTI, ये PTI के लीडर कहते, उनकी माएं, बहनें, नानियां, दादियां, क्योंकि उधर तो पानी बंद है, उधर तो जा नहीं सकते, उधर तो डांगा है। इनके JUI के पास भी डांगे हैं और ये लाइनें क्रॉस कर रहे हैं। मुफ्ती किफायतुल्लाह कहते हैं DHA हमें दें, सारे 3000 अरब हमें दें, फिर हम जाने और दिफा जाने, मुफ्ती किफायतुल्लाह कह रहा है। और GHQ जो है वो भीगी बिल्ली बन के बैठा है, चुप करके मुंह में दही करे। काले तौरमान कहते हो करो गिरफ्तार, और गिट्टों में पानी है, मैं कोई और अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता, करो गिरफ्तार, 2 FIR टीवी पे बैठ के, टीवी पे बैठ के।
اور ٹینشن ہوتی. میں کہتا ہوں یہ چلے جعلی مقابلہ ہے, یہ نورہ کشتی ہے, لیکن یار اتنی بےعزتی اور کوئی بندہ نہیں ہے, کوئی یعنی 2-3 بندوں نے فضل الرحمان کو بیانیہ پکڑایا ہوگا نا کہ یہ تم شروع کر دو, تو باقی جو اتنی کسی کو غصہ نہیں آ رہا. یار یہ ہمیں کیا کہہ رہا ہے؟ ابتدائی میں آپ کو کیا بتایا کہ تم فوجی ہو تو سلام, فوجی نہیں ہو تو چلو, بالکل درست بات ہے. اب یعنی ایک فوجی ہے, میں جی فوجی ہاں, کرنل ہاں, بریگیڈیئر ہاں, کوئی اور بلا, رات کو وہ ڈاکے مارتا ہے, رات کو بسیں لوٹتا ہے اور سواریوں کو کہتا ہے خبردار میں فوجی ہاں, عزت کرو میری, یہ اتارو, سونے کی چین اتارو, گھڑی اتارو, لیکن میں فوجی ہاں, عزت کرو. ان کا تو یہ حال ہے. کس بات کی عزت کرے؟ آپ کرتے ہیں؟ آپ لوگوں کی عزت کرتے ہیں؟ آپ نے مینڈیٹ کی عزت کی 8 فروری کو کہ لوگ کس کو ووٹ ڈال رہے ہیں لائنوں میں لگ کے؟ آپ نے عمران کی عزت کی؟ 13 میں سے 11 حلقے جیتا, ریکارڈ ہے پاکستان کا. لوگ کہتے ہیں بھٹو, بھٹو کیا بیچتا ہے عمران کے سامنے؟ اے آر اور مکار, ایک خون اشام جاگیردار درندہ, وہ کیا بیچتا ہے عمران کے سامنے؟ نہیں لکھا انگریزی اخبار نے کہ قید اعظم کے بعد زندہ یا کوئی مردہ, کوئی عمران کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے. انگریزی اخبار نے لکھا, میرے خیال اکانومسٹ نے لکھا, اس نے لکھا. آپ عزت کرتے ہیں؟ تو فوجی کی عزت ہے, جو فوج اپنا کام کر رہا ہے, صبح آتا ہے جی ایچ کیو میں آتا ہے, جدھر جاتا ہے ٹھیک ہے جی. لیکن میں کہ باقی فوجی کہیں گے سر یہ کیا کہہ رہے ہیں, انہوں نے تو ہماری مٹی پلیت کر دی ہے. یہ کہہ رہے ہیں جی ایچ کیو کے سامنے دھرنا ہوگا کور کمانڈر ہاؤس پہ. وہ جو کور کمانڈر ہاؤس ہے لاہور کا, کور کمانڈر ہے جو اس وقت, اس کو غصہ کرنا چاہیے تھا. یہ کیا قبضہ کر لیں گے کہہ رہے ہیں اگلے. تو رحمان چیلنج کر رہا ہوں بھائی ایف آئی آر دو, تمہاری دیتا ایف آئی آر دو. چپ اگلے. سنمن بکمن امجن فہم لا یرجعون. اگر غلط پڑی ہے تو معافی, کیونکہ سر تن سے جدا. اس دن بھی ایک بات کر دی تھی, میں نے سنی تھی ایک مولوی سے کہ بابا فرید جو ہے وہ 10 سال کچے دھاگے کے ساتھ کنویں میں لٹکے رہے. میں نے سنی تھی, مجھے کو نہیں پتا, نہ میری کوئی غلام فرید صاحب نہ کوئی ایسی دشمنی ہے. تو سر تن سے جدا, او میرے غریب آدمیاں, میں کوئی مذہب کوئی یہ یا وہ یا کوئی جنت حاصل کروں تک چھوڑا گھن کے میرے گھر پہنچیں گے. میں مسکین آدمیاں, اگر غلط پڑا ہے تو معافی منگنا, کیونکہ اتنے شارٹ کٹ, جنت نے شارٹ کٹ, یعنی اگر میرا سر تن سے جدا کر کے اگر جنت ملتی ہے کسی کو تو میں وہ بھی حاضر ہوں. بے شک سر تن سے جدا کر دیں اور جنت لینی ہے, آپ کو فائدہ ہو جائے گا. تو یہ بیٹھے جی, میں کہتا ہوں نورہ کشتی ہے, لیکن یار کوئی تو سٹینڈ بھی ہوتا ہے, کوئی تو غیرت بھی ہوتی ہے, کوئی تو سے بھی ہوتی ہے بندے. مولوی آ کے ان کی وہ منجی ٹھوک رہے ہیں, یا ڈرے ہوئے ہیں کہ ڈانگا پوسو. ڈانگوں کا ان کا تجربہ نہیں ہے. ان کا تجربہ ہے فارم ہاؤسز کا, اے سیوں کا, گولف کورسز کا. بہرحال جی ہم اگلی خبر پہ چلتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ سٹیج ڈرامے پہ, اب دیکھیں ملک کیا ہو گیا ہے. سٹیج ڈرامے پہ ایک خاتون ڈانس کر رہی تھی, جس طرح ڈانس کرتی ہیں آپ کو پتہ ہے, جس طرح سٹیج پنجاب میں ہوتا ہے. تو ایک تماشائیوں میں سے ایک فن خان اٹھتا ہے, ایک جو ہے نا وہ احمد بن حنبل بننے کی کوشش میں وہ جا کے جوتیوں کی بارش کر دیتا ہے لڑکی پہ, ڈانسر پہ. میں ڈانس کو پروموٹ نہیں کر رہا, نہ میں کہہ رہا ہوں ڈانس ہونا چاہیے, لیکن یہ دیکھے وہ شروع ہو جاتا ہے مار عورت کو, اور جوتیاں مار مار کے اسے اندر کرتا ہے. یہی ہو رہا ہے. زور کو سلام ہے, ریڑھی الٹ دیں, ماریں, جو مرضی کرنا, آپ ڈانٹے, سر تن سے جدا بالکل کرے. اس کے بعد جی
یہ اگلی خبر ہے، ایک ویڈیو آئی ہے، FCC کی چیک پوسٹ ہے بلوچستان میں، اس کے سامنے 5 ٹرک جل رہے ہیں، FCC کی چیک پوسٹ کے سامنے، کوئی بندہ ہی نہیں نکل رہا باہر بلوچستان میں۔ FCC کی چیک پوسٹ، اور وہ بندہ جس طرح کمنٹری کر رہا ہے، جس کی گاڑی ہے، کہتا ہے یہ میری گاڑی، بہت بڑی گاڑی کروڑوں والی ٹریلا ٹرک، یہ میری گاڑی ہے، یہ جس نے آگ پکڑی ہوئی ہے، اور وہ 4 گاڑیاں پھر وہ دکھاتے ہیں FCC کی چوکی کے سامنے۔ جس بندے کے سامنے کروڑوں کا ٹرک جل رہا ہو اور وہ بتا رہا ہو کیمروں پہ کہ یہ میرا ٹرک ہے، یہ میرا آشیانہ ہے، یہ میرا روزی کا ذریعہ ہے، وہ کدھر گئے 1500 لوگ آرمی چیف والے کہ 1500 لوگ، وہ کدھر گیا محسن نقوی کا SHO؟ پھر ان کو کہیں کہ یہ ذہنی مریض ہیں تو پھر آگے سے غصہ کرتے ہیں کہ ہمیں کیوں کہا ہے۔ بہرحال جی، FCC کی چیک پوسٹ کے سامنے یہاں پہ ایک مچھڑ تھا، جانے کی باتیں جانے دو، مچھڑ آج کل بینڈ ماسٹر ہے سعودیہ میں، یعنی وہ ڈرم بجاتا ہے، ادھر بھی چیف، 42 ملکوں کی فوج کا چیف ہے۔ جی آپ درست سن رہے ہیں، راحیل شریف صاحب، شبیر شریف نشان حیدر کا بھائی، اور میجر عزیز بھٹی نشان حیدر کا بھانجا مبینہ طور پہ، انہوں نے لیے ہیں جی لاہور ڈیفنس میں 4 مربے، 4 مربے کتنے ہوتے ہیں آپ کو پہلے بتایا، مجھے نہیں پتا۔ اور یہ اس دن کاغذی کارروائی ہو رہی تھی جس دن واقعہ ہوا APS کا، اس دن یہ کاغذی انتقال ہو رہے تھے 4 مربے۔ کس نے انکشاف کیا ہے؟ پاکستان کی سیاست کے سب سے باخبر جاوید ہاشمی نے، 4 مربے لاہور ڈیفنس میں، ترجیحات چیک، یہ مربے، یہ سیکٹر، یہ ایکڑ کدھر لے کے جائیں گے کوئی سمجھ نہیں آتی۔ 23 سال عمر تھی تو ایک بیٹھک میں، ادھر بیٹھکیں بھی کرائے پہ ملتی ہیں، 23 سال بھرپور جوانی، پھر 99 میں شادی ہوئی تو 5 مرلے کا مکان، 99 سے آن ورڈز 2026 پہلے میں اور بیوی، ایک کمرہ، پھر ایک بچہ، پھر بھی ایک کمرہ، پھر 2 بچے، پھر بھی ایک کمرہ، پھر تیسرے بچے پہ 5 مرلے کا مکان کرائے پہ۔ 2026 آ گیا، بال سارے سفید ہو گئے، جسم ڈھیلا پڑ گیا، کوئی مربے کونن، کوئی ایکڑ کونن، کوئی کنالاں کونن، گاؤں میں باپ کا گھر ہے، فخر سے جاتے ہیں کہ ابے نہ گھارے، میرا نہیں ہے، ابے نہ گھارے، اللہ خیر صلی۔ 4 مربے، چولستان کا نمبردار، GHQ کے سامنے دھرنا، کور کمانڈر ہاؤس پہ قبضہ، چپ ڈانگا، کیونکہ یہ تو مارتے ہیں، ان کو تو مارنے کا تجربہ ہے، کھونا تو کو نہیں کہ ڈانگا کہنے لگنی آن۔ اور او بھی فضل الرحمان نے پلے ہوئے بندے، پلے ہوئے بیڑے، یہ لو ڈانگا مار سون۔ پھر اللہ پاک آپ کو آسانی عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔